जगहों से इसको किया जाता है। पिछले दिनों दो हमारे वज़ीर आज़म साहब ने दो चीज़ें कही जिनसे मुझे ज़ाती तौर पे भी दुख हुआ और मेरे पूरे ऐवान को भी शायद इसका दुख होगा। पहली बात, उसने एक तकरीर में कहा जो मैंने लाहौर में था, मैंने खुद सुनी कि जी बलूचिस्तान को बहुत फंड दिए जाते थे और यहाँ के सरदार और नवाब वो फंड खा जाते थे। एक बात उसने ये की। दूसरी, जो अब कानून साजी की तरफ तो कम ऑर्डिनेंस की तरफ ये चले गए हैं कि जी ओपन बैलेट पेपर सेनेट, मैं उसकी मुखालफत नहीं कर रहा हूँ, ओपन बैलेट हो या सीक्रेट बैलेट हो, लेकिन उसको कानून की सूरत में हक है, मेजॉरिटी है, आइन में तरमीम है, टू थर्ड मेजॉरिटी है, जो भी सिलसिला होता है। उसमें दुख वाली बात यह है जनाब स्पीकर साहब कि उसने 65 का ऐवान हमारा है, 371 है या 341 है, पंजाब है, इसी तरीके से 100 के करीब मेरा ख्याल है केपी है, और इसी तरीके से सिंध है। कुछ 700-800 एमपीएस बनते हैं जिनमें मिनिस्टर भी हैं, चीफ मिनिस्टर भी हैं। तासुर ये दिया गया कि ये सब सूबाई के और कौमी असम्बली में जो इसकी कैपिटल की सीटें हैं, तासुर ये दिया गया कि ये सब बिकाऊ माल हैं, इनकी मंडी लगती है और वहाँ पे खरीदो फरोख्त होती है। मुझे ज़ाती तौर पे दुख भी हुआ और हमारा तमाम लोगों का इस्तेहकाक भी मजरू हुआ होंगे उसमें। मैं ये नहीं कहता हूँ कि ये 800 के 800 बंदे जो है ना ईमानदार और मताफ से बैठ के जो है ना अपने दफ्तर चलाते हैं, या, लेकिन दुख की बात यह है कि उसने तमाम लोगों को इसमें शामिल किया। मैं इस पे पुरजोर तरीके से एहतजाज करता हूँ कि ये गलत है। दूसरी बात यह है कि हम मुंतखब नुमाइंदे हैं, हमारा एहतसाब हर 5 साल के बाद होता है। हम अगर अपने इलाके की या लोगों की खिदमत ना करें तो हमें कोई गन पॉइंट पे कोई वोट नहीं ले सकता है। आज के दौर में, पुरानी तारीखों में होगा, आज के दौर में खिदमत को देखा जाता है। फिर जहाँ तक सरदार और नवाब का सवाल है, सरदार और नवाब का रिश्ता उसकी अपनी कौम के साथ बाप बेटे वाला होता है, माँ बेटी वाला होता है। ये कहना कि जी सरदार खा गए, खाने वालों को की निशानदेही उनको करनी चाहिए जो खा गए। हम मुंतखब नुमाइंदे हैं, हम अपने इलाकों की नुमाइंदगी करते हैं, हम वोट लेके आते हैं, हम चोर दरवाजे से नहीं आते। तो मेहरबानी करके ये अपनी तारीख दुरुस्त कर लें प्राइम मिनिस्टर साहब, और ये अल्फाज पूरे पाकिस्तान की पार्लियामेंट को एक गैर पार्लिमानी अल्फाज ये कहेंगे किस्म की गाली है कि जी ये बिकाऊ माल है। कोई बिकाऊ माल नहीं है, हर एक के पास ज़मीर है, और फिर किसी की मेहरबानी से कोई नहीं जीत के आता, हर एक के अपना खिदमात हैं, सिलसिला है। तो ये मेरा ख्याल है कि हर एमपीए, हर मिनिस्टर, हर चीफ मिनिस्टर का उन्होंने एक किस्म का ये इस्तेहकाक मजरू किया है। बाकी जहाँ तक सवाल है बलूचिस्तान के हवाले से, बहुत सारे चीज़ों का इन्होंने जिक्र किया है। हम समझते हैं कि लैंड ग्रैबिंग, जनाब स्पीकर साहब, उस तरफ के लोग जहाँ क्वेटा के खासकर मैं उन लोगों को मुखातिब कर रहा हूँ कि पिछले अदवार में लैट्रीनें तक कब्जा की गई, पब्लिक लैट्रीनें, अड्डे कब्जे हो गए, मार्केटें कब्जा हो गई। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ये फख्र के साथ कह सकता हूँ कि आज कोई एमपीए, मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, उस वक्त के सिटिंग एमपीएज, सिटिंग मिनिस्टर्स ने जो किया वो तारीख गवाह है, वो उधर वाले भी जानते हैं, क्वेटे वाले भी जानते हैं। आज किसी एमपीए, मिनिस्टर या सेनेटर या एमएनए की जुर्रत नहीं है कि क्वेटा का 1 इंच भी कब्जा करे सरकारी जमीन को। बाकी जहां तक लैंड ग्रैबर हैं वो एक माफिया है। मैं आपको स्पीकर साहब बताऊं कि हन्ने के साथ ही, हन्ना चेक पोस्ट के साथ ही हमारे दोस्त बैठे हुए हैं तरीन साहब, वहां पे एक बंगला किसी खातून का है, बाहर रहती है, मुझे दिखाया गया उसका कब्जा बेच रहे हैं, वहां के मकामी लोगों ने कब्जा किया, कुत्ते अंदर रखे हुए हैं। हजारों फुट का बंगला है, पीछे जिनकी निशानदेही इन्होंने किया है कि उस तरफ से जहां से ये दहशतगर्दी आती है, हमारे जवानों को शहीद किया जाता है, जहां से इनको फायरिंग आती है,
جہاں سے یہ ٹریننگ حاصل کر کے آتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں. انشاءاللہ ہم ان کو ساتھ لے کے ان لوگوں کا ہم کلا کما کریں گے. میں وثوق سے کہتا ہوں کہ میرے قائد میں، ہماری گورنمنٹ میں، ہم میں یہ جرت ہے کہ ہم ہر طریقے سے ان کو ایلیمنیٹ کریں گے. ہم کرنا جانتے ہیں، ہم کر سکتے ہیں انشاءاللہ، ہمارے میں اہلیت ہے. باقی وہ ایک گروپ ہے آتے ہیں. اب دیکھیں لا اینڈ آرڈر کہاں سے، پر 3 دن 4 دن پہلے کولو میں جو واقعہ ہوا میوند کے ساتھ، یہ کون تھے؟ یہ یا انڈیا کے یا افغانستان سے ٹریننگ لے کے آتے ہیں. میں نام لے کے کہہ رہا ہوں، وہ ان کے پالے ہوئے پالتو ہیں. یہ یہاں آ کے ہمارے لوگوں کو مارتے ہیں. ہم میرے علاقے کا یہ بیٹھا ہوا ہے، یہ قبریں سجا کے بیٹھا ہوا ہے شہیدوں کی. ہمارے علاقے کون سا قبرستان ہے جس میں ہمارے شہداء نہیں ہیں؟ کس نے مارا؟ ان پالتو کتوں نے مارا، جو انڈیا کے وہ دانا کھاتے ہیں، نوالے کھاتے ہیں، یا افغانستان سے ٹریننگ لے کے وہاں پہ پناہ لے کے اور مختلف بارڈروں سے گھس کے یہاں پہ ہمارے لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگوں کو شہید کرتے ہیں، یہاں پہ دھماکے کرتے ہیں. کل آپ کے سریاب میں ہماری ایف سی کے کانوائے پر بم بلاسٹ کیا گیا. کون ہے یہ دہشت گرد؟ ایسٹرن بائی پاس. جی سوری، ٹھیک ہے، سارے آپ کا نام بدنام بروری کا علاقہ. اوکے ہے تو کوئٹہ، یہ کوئٹہ نہیں ہے، بارکھان ہے، بارکھان نہیں ہے، پنجگور ہے، پنجگور نہیں ہے، تربت ہے، یوب ہے. اسمبلی یہ کے ہماری فورم پر درست بات کہنا چاہیے. ٹھیک ہے ماما، ٹھیک ہے. یہ سرزمین ہماری ہے، یہ یہاں کے بسنے والوں کی ہے، چاہے وہ پشتون ہے، بلوچ ہے، سندھی ہے، ہزارہ ہے، پنجابی ہے، کھیتران ہے. یہ ہماری سرزمین ہے. آج بھی میں آپ کو اسپیکر صاحب ذمہ داری کے ساتھ آخر میں 2 لفظ کہتا ہوں کہ آج بھی یہی لا انفورسنگ ایجنسیز ہمیں الاؤ نہیں کرتی کہ ہم ان کا کلا کما کریں. اگر یہ ہمیں اجازت دیتے تو قبائل کو روکنا، ایک دوسرے کو ناپا تولا ہوا ہے ہم ایک دوسرے کو روک سکتے ہیں. یہ جو دہشت گرد آتے ہیں ان کا ہم کلا کما قبائلی طور پہ کر سکتے ہیں، لیکن کیا ہے کہ ہمیں قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جاتی کہ ہم ان دہشت گردوں کو ان کے منطقی انجام تک پہنچا سکیں. یہ تو دعائیں مانگے کہ ان کو بچانے والے یہی لوگ ہیں جو لا انفورسنگ ایجنسی. نہیں تو کون سا آپ کا قبیلہ کمزور ہے کہ آپ کے قبیلے میں آ کے باہر کا دہشت گرد آ سکتا ہے؟ یا ادھر جتنے بھی ساتھی بیٹھے ہیں کوئی کھمبی بن کے نہیں اگا ہے؟ جی اس کو جی میں بس ہر آدمی ایک قبیلے سے تعلق رکھتا ہے اور قبیلہ قبیلے کی طاقت جانتا ہے. اسی طریقے سے میرے ساتھ مری کی بارڈر ہے، بگٹی کی بارڈر ہے، ہم ایک دوسرے کو ناپ تول کر سکتے ہیں. گزارش یہ ہے کہ ہمیں ان کا تعاون چاہیے. ہم بدبنی نہیں کرنا چاہتے یہاں پہ اس صوبے کو. میں حلفاً کہتا ہوں جناب اسپیکر صاحب، میں ابھی پنجاب سے 2 مہینے گزار کے آیا ہوں. میں شام کو ہماری مجلسیں ہوتی تھی ایم پی ایز کے ساتھ، ان کے منسٹرز کے ساتھ، ایون چیف منسٹر سے ملا. وہ حیران ہیں، کہتے ہیں کہ ہم مرکز میں بھی ہماری پی ٹی آئی کی حکومت، پنجاب میں بھی پی ٹی آئی کی حکومت، بلوچستان میں تو آپ مرکز میں ٹھیک ہے ایک آدھ آپ کا منسٹر ہے، آپ صوبائی لیول پہ ساری زندگی رونا یہ ہے کہ فنڈ نہیں ہے بلوچستان کو. کچھ جتنی ڈیولپمنٹ ہم نے بتایا، جتنی ڈیولپمنٹ بلوچستان میں ہو رہی ہے ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے. یہ پنجاب کے ایم پی ایس سٹنگ منسٹرز کے الفاظ ہیں، میں حلفاً کہہ رہا ہوں آپ کو. اور اس دور میں جتنے فنڈ جی اس کو کمپلیٹ کریں. آپ جب بول سکتے ہیں ہم آپ کو تو کدھر روک سکتے ہیں؟ وہ نمانو والی کہانی ہے. چلیں ہاں، تو آپ ہمیں تعاون دیں، آپ نشاندہی کریں. ہم نے سرآنکھوں پر آپ کی تنقید کو بھی سرآنکھوں پر لیا ہے. آپ سبحان اللہ کہہ رہے ہیں، ہم کہتے ہیں بسم اللہ. آپ نعوذ باللہ کہو گے، ہم کہیں گے سبحان اللہ بسم اللہ. ہم ہر طریقے سے آپ کے ساتھی ہیں، آپ بھی منتخب نمائندے ہیں. آپ کا تعاون چاہیے، شکریہ سردار صاحب، ہم کریں گے. تھینک یو ویری مچ.